अस्सलामु अलैकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने यूट्यूब चैनल के साथ हाजिर खिदमत है। जैसे मैं कहता हूँ तो बातें तो बहुत सी करने की होती हैं, पर सेलेक्ट की जाती है किन इश्यूज़ पे बात करनी है। बीमारी का किसी का मजाक नहीं उड़ाना चाहिए, मैं और सेंस में बात कर रहा हूँ। लेकिन जो झूठ मूठ की बीमारियों पे इंसान को बेवकूफ़ बनाते हैं, जो बहाने बना के मुल्क से बाहर भाग जाते हैं, उन पे तनकीद तो बनती है और उस पर होनी भी चाहिए तनकीद। एक इशू जिस पे बहुत ज़्यादा सवाल आप पूछ रहे हैं और उस पर मैं पूरी डिटेल में, मुझे कहा गया कि अभी तक आपने स्टेट बैंक के हवाले से कोई एक्शन क्यों नहीं लिया। आई एम कलेक्टिंग इनिशियल डाटा। देखिए, मैं जो कि बहुत पुराना है, इकोनॉमिक्स को देख के या मुल्क की फाइनेंशियल पोजीशंस को देख के मैं देखता आया हूँ, बजट के ऊपर भी जो कि टैक्सेशन भी मैं करता रहा हूँ किसी स्टेज के ऊपर। इसहाक डॉलर ने, मैं इसहाक डार या डॉलर जो भी आप कहें, उसने जिस तरह इस मुल्क की इकॉनमी को स्प्रेस करके रखा था, डॉलर को स्टेबल, जिस तरह स्टेबल का लफ्ज़ ही मैं कह सकता कि वो बांध के जो रखा हुआ था, और उसका नुकसान क्या हुआ जब वो बस्ट करके बैलून को हवा उतनी भरी जा सकती है ना, जब ज़बरदस्ती आप बैठाई रखे तो फिर फटता है वो बैलून। अब स्टेट बैंक और आगे क्या होने जा रहा है, क्या इकॉनमी होने जा रही है या क्या आईएमएफ कंट्रोल करने जा रहा है, इसके ऊपर डाटा इनिशियल काफ़ी मैं इकट्ठा कर रहा हूँ और एक आध दिन के अंदर तफसीली वीलॉग करके मैं फिर हालात और वाक़यात को सामने रख के आपसे डिस्कस करूँगा। हमें तो अपना मुल्क अजीज़ है, हमें अपना मुल्क देखना है। मैं उन लोगों में से नहीं, या उन लोगों को मैं सपोर्ट नहीं करता जो इस मुल्क के लिए स्टेट्समैन का किरदार अदा नहीं करते। बड़ा जिक्र हो रहा है कि माहौलियाती कॉन्फ्रेंस हो रही है, इमरान खान को बुलाया नहीं गया, पाकिस्तान को बुलाया नहीं गया। इमरान खान साहब क्वारंटाइन में हैं, करंतना में हैं, तो इन हालात में कौन उनको इनविटेशन देगा, मजाक उड़ेगा ना। तो ये भी जहन में रखना है आपने। और क्या जियो इकोनॉमिक्स में बाकी बातों नहीं मैं बात करता, फटफ वगैरह का एफएटीएफ के हवाले से उसका इससे कोई ताल्लुक नहीं है। लेकिन हमारे मुल्क के सियासतदानों ने एक जो वतीरा बनाया कश्मीर, अब इंडिया में देखें आप, कश्मीर के अंदर क्या कुछ कर दिया मोदी ने, और क्या कुछ कर रहा है वो हालात, फार्मर के साथ क्या कर रहा है, कितने का अपोजिशन जमाते हैं उस तरह बाहर सड़कों पे निकली हैं आप। जो एक पॉलिसी मुल्क की एक तय कर दी, उस पॉलिसी से हिलते नहीं हैं वो लोग। वो ग्रोह में, ग्रोह की शक्ल में नहीं, हम तो ग्रोह की शक्ल में, हमें कौम की शक्ल में नहीं बन सके। इमरान खान ने कश्मीर, गवर्नमेंट ने कश्मीर के लिए कितना कुछ किया, या कश्मीर बेच दिया, सौदा कर दिया, पाकिस्तानी फौज पे इल्ज़ाम लगाते रहे, और क्या कुछ आपने सुना नहीं वो सारा कुछ। और जग हसाई हमारी होती रही। कश्मीर अभी नहीं, इंडिया के टीवी चैनल पे मजाक उड़ता रहा कि अपोजिशन लीडर क्या कह रहे हैं हमें, और हमें, और कोई जवाब है हमारा? यानी चेहरे देखने वाले, इनसे पूछा जाए कभी घर में अकेले बैठ के सोचो क्या बात कर रहे हो आप, इससे फ़ायदा किसको होना है, नुकसान किसको होना है, इसका मुल्क को कितना नुकसान होना है आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते। तो इसलिए इन चीज़ों को सोचना है कि बेहतरी की तरफ कैसे लेके जाया जाए। स्टेट्समैन बने। कश्मीर की पॉलिसी किसी सियासी जमात की पॉलिसी नहीं है, ये हुकूमत पाकिस्तान की स्टेट की पॉलिसी है, और उसको उस तरह लेकर चलना है। आपने बेवकूफ़ नहीं बनाना, इस निज़ाम को मुक़य्यद नहीं कर लेना, कैद नहीं कर लेना आपने, और चीज़ों को आगे लेकर जाना है स्मूथली, और जागहसाई नहीं करनी आपने। मुझे बड़ा दुख और अफसोस होता है इस बात के ऊपर। मैं आपके सामने, नवाज शरीफ क्या करता रहा है, कारगिल वाले वाक़े के ऊपर मुझे ज़रा बात करने की ज़रूरत नहीं है। सिरिल अलमेडा वाले वाक़े में वो रोल देखे ना आप, दूसरी तरफ क्या ये स्टेट्समैन के रोल थे? तो खुदारा किसी ऐसी जगह के ऊपर जहाँ बैठ के जहाँ बिका हो, तो आपका ख्याल है आपकी पाक फौज या पाकिस्तानी अवाम कश्मीर बेचने देंगे? सवाल ही पैदा नहीं होता। लेकिन सिर्फ ये है चूरन बेचते रहे हैं सियासतदान जितने बैठ के। इसलिए सियासत, देखिए, सियासत के निज़ाम से नफरत है। ये जालिम सियासतदान है, इनका अपना एक सेट एजेंडा है और उसी पे एजेंडे पे वो चल रहे हैं। इन्हें इस मुल्क से अगर प्यार होता तो ऐसे हालात ना बनाते। दूसरा इशू जिस पे बात करनी है, एक इशू पे तो आ गया, शहबाज शरीफ साहब की हार्डशिप के ऊपर बेल लगी है डिवीजन बेंच के पास, जस्टिस सरफराज मोहम्मद डोगर और जस्टिस गुराल साहब के पास। सुबह नोटिस होगा, जवाब मांगा जाएगा नैब पे, और
نیب جواب اس پہ دے گی، جو کہ یہ بیل سے ہٹ کی پروسیجر ہے، یہ بنیادی طور پر ریٹ پٹیشن کی شکل میں بیل آتی ہے۔ اسفنجار ولی کی اس میں یہ طے کر دیا تھا، نیب کے قانون میں آپ کو پتہ ہے بیل نہیں ہے، 30 دنوں کے اندر ٹرائل کنکلوڈ کرنا ہوتا ہے، تو 30 دن کے اندر ٹرائل کب کنکلوڈ ہونے نہیں دیتا، ہمارے یہاں ملزم ہی نہیں ہونے دیتا، جس طرح لٹکاتا رہتا ہے آپ کے سامنے۔ کسی دن رانا ثناء اللہ علیہ کیس کے اوپر نا فائل منگوا کر بڑی ڈیٹیل میں ایک ایک ہیئرنگ کے اوپر ڈسکس کرنا ہے کہ یہ کیا ہو رہا ہے، کس طرح بیوقوف بنایا ہے، کس طرح نظام کو مقید کیا ہوا ہے، جکڑ کے رکھا ہوا ہے، قوم کو بتایا جا رہا ہے پتہ نہیں وہ اپنا جھوٹا کیس ہے، جھوٹا کیس ہے، جا کے فوراً فرد جرم عائد کراؤ، ڈے ٹو ڈے ٹرائل کر کے ختم کرواؤ۔ تو یہاں جو آپ کے سامنے اپوزیشن رکھنی ہے وہ خواجہ آصف صاحب کا۔ خواجہ آصف صاحب کو یاد ہے کینٹ ہاؤسنگ سوسائٹی سیالکوٹ کے اندر ان کی بیگم صاحبہ، بچے ان کے، وہ ملکیت ہے، 29 دسمبر 2020 کو گرفتار ہوئے تھے آمدن سے زائد اثاثوں میں، اور اقامہ والا ایشو آپ کے سامنے آیا تھا۔ وہ بنیادی طور پر ایمکو IME CEO کمپنی کے حوالے سے بات تھی، اور جس میں بتایا گیا تھا کہ جناب ان کے وہ تنخواہ لیتے ہیں وہاں سے، اور تقریباً جو تنخواہ کا جو ذکر کیا تھا وہ کوئی 130 ملین، اچھا وہ ثبوت نہیں دے سکے وہ کہاں سے لی، کیسے لی ہے ساری آپ نے۔ اور انیشل میں نے سامنے جو چیزیں انفارمیشن جو رکھی ہیں، ہم کو UAE کمپنی تھی، اور خواجہ صاحب کو جو ذکر کیا ہے کہ انہوں نے بینک آف دبئی میں UAE میں 1979 میں جاب شروع کی، پھر بینک آف عمان دبئی میں 1980 میں آئے، پھر انہوں نے بینک آف کریڈٹ کامرس دبئی میں 1983 میں، اور بینک آف گیڈٹ اینڈ کامرس ایمریٹس یونین بینک ابو دھابی میں 84 میں، اور پھر یہ سینٹ آف پاکستان کے ممبر بن گئے 1991 میں۔ اور جو ذکر کرتے ہیں وہ بتاتے ہیں کہ مارکیٹ ویلیو CDC اکاؤنٹ وتھ GS گلوبل ورتھ شیئر، وہ جتنی بھی ہیں وہ چیزیں ساری بتانا جو چاہ رہے ہیں اپنے طور پر، کہ 1984 سے 2018 تک UAE میں وہ ذکر کرتے ہیں، اور جب بینک کلوز ہوا تب وہ ساری چیزیں سامنے آئیں، وہ سارا کچھ ریکارڈ پہ رکھا انہوں نے۔ اور طارق میر کا نام آپ نے سنا تھا، اس کے اندر وہ کشمالہ طارق کا ذکر بھی آئے گا، وہ پیسے سارے ٹرانسفر ہوئے تھے، وہ کشمل صاحب کے سامنے ذکر میں تفصیل میں رکھیں گے۔ 400 ملین کے اثاثے کہتے ہیں انہوں نے بنائے۔ ریمیٹنسز وہ ذکر کرتے ہیں 92 ملین کی 2002 سے 2018 کی، 113 ملین جو طارق میر اینڈ کمپنی میں وہ بتاتے ہیں، اس کے ساتھ ورتھ ان کی اتنی موجود ہے۔ اور DHA فیز 5 لاہور میں گھر ہے، فیز 2 DHA لاہور میں جو وہ بتاتے ہیں 1997-98 میں بنایا گیا، اور تقریباً 1,60,00,000 میں 1984 میں، اور ٹرانسفر ٹو وائف اینڈ 3 بیڈ اپارٹمنٹ ان کانسٹیٹیوشن ایونیو اسلام آباد میں جو 1.5 کروڑ روپے کی۔ اور وہ بتا رہے ہیں ڈکلیئر طارق میر اینڈ کمپنی۔ اب طارق میر اینڈ کمپنی کیا ڈرامہ ہوا، اور اس کے ساتھ وہ دبئی میں جیسے ریسٹورنٹ کا ذکر کیا، ایک جاپنیز ریسٹورنٹ بھی ہے زین ریسٹورنٹ، UAE میں 1991 میں ابو دھابی کے حوالے سے ہے بات، اور لاء کالج میں شیئرز بھی ہیں۔ اب یہ ساری وہ پوزیشن ہے جو آپ کے سامنے ایسٹ جو رکھنے ہیں نا، جو انہوں نے بتائے ہیں کہ 270 ملین کی انویسٹمنٹ تھی اور 13 ملین کے سٹاکس وغیرہ، یہ سارے پھر 2017-18 کے اندر جو پوزیشن ساری رکھی تھی وہ سارا سامنے میں نے رکھ دی ہے۔ 181 ملین کے اثاثے تھے، 82 ملین کے لون کہہ رہے ہیں 2018 میں، 270 ملین کے اثاثے 2017 میں ڈکلیئر کی، 127 ملین کا ارشد جاوید کا نام بھی اس کے اندر سامنے آیا۔ تو یہ ایسڈ بیونڈ مین کیا ہوتا ہے؟ اپنی اوقات سے زیادہ اثاثے بنانا۔ اوقات آپ کی 100 روپے کی ہو اور لاکھوں روپے پہ آپ اثاثے بنا لیں آپ، اور یہ آپ کو پتہ ہے پراپرٹیوں کا کاروبار، یہ نواز شریف کے جتنے قریب کے لوگ ہیں نا ان سب نے یہ کام کیے ہیں، بزنس مین، آپ کو پتہ ہے، خواجہ سعد رفیق لے لیں، ملک ریاض شادرے والے وہ لے لیں، جیسے کھوکھر برادرز لے لیں، میاں جاوید لطیف لے لیں، عابد شیر علی لے لیں، ادھر سے غلام دستگیر لے لیں، یعنی یہ سارے لوگ یہ پراپرٹی کے بزنس میں انوالو ہیں۔ طارق فضل چودھری اسلام آباد میں لے لیں، رانا تنویر لے لیں، یہ جتنے بھی لوگ ہیں یہ سب انہیں سمجھ آ گئی نا لوٹ مار کیسے کرنی ہے۔ تو یہ بنیادی طور پر بہت سٹرونگ کیس ہے۔ خواجہ آصف کے بھی بیل خواجہ شریف کی لگی ہے اسی بینچ کے سامنے، یہ 29 تاریخ کو لگی ہوئی ہے، اس میں بھی نوٹس ہوں گے۔ اور بیل میں ان میں چونکہ ہارڈ شپ کے گراؤنڈ نہیں لیے یا باقی چیزیں نہیں، بڑا مشکل کام ہے، بیل کا اسکوپ جو ہے نا بہت ٹائٹ اسکوپ ہے، میڈیکل گراؤنڈ پہ
جو ہارڈ شپ پہ بیل اپلائی نہیں کی ہے. تو مجھے نہیں نظر آتا کہ بیل اتنی آسانی سے ہو سکے. شہباز شریف صاحب میں ذکر کر چکا ہوں 50% چانسز ہیں. یہاں مجھے ذرا بڑا کم چانس نظر آتا ہے. اگلے ویلاگ میں اور تفصیلات سے بات کریں گے. اجازت دیجیے گا. السلام علیکم. خدا حافظ. پاکستان زندہ.